सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। कि मैंने बताया कि मेरी चेयरमैन नैब से जब बात हुई तो उनसे मैंने पूछा कि अगर आपका होमवर्क इतना अच्छा होता है, प्रॉपर तैयारी के साथ आप किसी भी शख्स के बारे में आपके पास पूरा होमवर्क होता है, आपको पता होता है कि किसने क्या जुर्म किया है, तो फिर वो विक्ट्री साइन बना के जब बाहर चला जाता है, ज़मानत मिल जाती है, तो ये नैब के लिए बहुत बड़ा सवालिया निशान है। तो उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के कहता हूँ कि जिस पर भी केस बनता है वो बिल्कुल जायज़ होता है, हमारा होमवर्क कंप्लीट होता है, किसी के साथ कोई पर्सनल ग्रज में नहीं निकालता हूँ, हमारा इदारा नहीं निकालता है, और ये दूध के धुले नहीं है जिन पर केसेस बने। फिर मैंने कहा तो फिर बेबसी क्या है, तो ही वो स्पीचलेस। यकीन जानिए मैं बड़ी इज्जत करती हूँ चेयरमैन नैब की, बड़े बाइज्जत शख्सियत हैं, ये आप भी करते होंगे चौधरी साहब। फिर क्या मसला है, एक चेयरमैन नैब इतनी बड़ी पोस्ट ये बेबस दिखाई क्यों देते हैं? और अगर इतने जायज़ मुकदमात बनते हैं तो फिर वो जब बाहर जाते हैं तो वो विक्ट्री साइन बनाते हैं कि देखा हमारे से इंतकाम लिया जा रहा था। डॉक्टर साहब, आपका सवाल बहुत ज़बरदस्त है और चेयरमैन का जवाब बिल्कुल दुरुस्त था। इसमें कोई शक नहीं है कि वो केसेस जो हैं वो दुरुस्त होते हैं। असल बात जो है, जो जिसकी तरफ चेयरमैन साहब बात कर नहीं सकते और पाकिस्तान में बहुत सारे लोग बात नहीं कर सकते, वो दो तीन बातें हैं। पहली बात जो है वो ये है कि चेयरमैन साहब जब आए हैं तो उनकी तवक्को की जा रही थी। आपके प्रोग्राम में मैंने बहुत ज़्यादा बोल टीवी पे ये बातें की और भी बहुत सारे चैनल पे ये आज की बात ही का हादसा हो गया जी कि चेयरमैन साहब आपके पास जो टीम मौजूद है उसमें से ज़्यादातर वो लोग हैं जिनकी वाबस्तगियाँ जो है वो किसी और के साथ है और उनके क्रेडेंशियल जो है वो दुरुस्त नहीं है। आप सबसे पहले अपने घर की सफाई करें, क्योंकि अक्सर मैंने यहाँ तक पॉइंट आउट कराया कि आपके जो इन्वेस्टिगेटर्स हैं वो उनके बयानात जो है वो एक्यूज़ के हक़ में भी दिए हैं उन्होंने, और लोग मिले हुए हैं जो लोगों के साथ उनकी हेल्प कर रहे हैं। एक बात। दूसरी बात यह है कि जो विक्ट्री का साइन बनाने वाले हैं, ये बेल हुई है, केसेस में लोग बरी नहीं हुए। यानी बेल जो है एक टेंटेटिव असेसमेंट होती है कि एक शख्स को ज़्यादा देर तक जेल में नहीं रखा जा सकता, उसके लिए कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात जो है वो ये है कि आपने ये जो हमारी अदालतों का रवैया है वो भी मैं ये समझता हूँ कि काफ़ी हद तक सॉफ्ट है टूवर्ड्स दीज वाइट कॉलर क्रिमिनल्स, यानी आम हालात। और जहाँ तक पाकिस्तान के अंदर यानी ये अदल गुस्तरी जिसे कहते हैं या एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस है, उसको आप देखेंगे कि आम आदमी जो है उसे वो सारी चीज़ें हासिल नहीं है, वो सारी फैसिलिटीज़ हासिल नहीं है जो रूल ऑफ लॉ में और ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में एक्सेप्शनल यानी होनी चाहिए, और जिसका तज़किरा हर जगह मौजूद है, जिसमें अमेरिकन जूरिस्प्रूडेंस से लेकर पूरी दुनिया की जूरिस्प्रूडेंस जो है वो कह रही है कि जनाब लोगों को फेयर ट्रायल दिया जाए, उन्हें ये नहीं जेल में ना रखा जाए और सारे मौके दिए जाए। यहाँ आके आप देखेंगे कि उनके गैर मामूली अदालतें जो, एक तो अदालतों के पास कैपेसिटी नहीं है, दूसरा ये है कि आज ये बात आप बिल्कुल तय कर लें कि पाकिस्तान के अंदर आपने अगर क्राइम को ख़त्म करना है तो आपको अपने अदालतों के निज़ाम को दुरुस्त करना होगा, आपको जजेस जो है वो मेरिट पर रखने होंगे। कोई शख्स इस बात में कहने के लिए तैयार नहीं है और किसी में हिम्मत नहीं है कि जनाब ये क्या वजह है कि अजीज़ो अकारब जो हैं वही क्यों जजेस के तौर पर नज़र आ रहे हैं, बाकी लोग क्यों नहीं हैं। तो मसला ये है, और फिर ये इनकॉम्पिटेंस इस हद तक पहुंच गई है कि हैरान हो जाते हैं कि जनाब जब आप किसी के सामने खड़े होते हैं तो आप समझते हैं कि यार ये जज साहब है। और आपने देखा एक और बात जो प्रोसीजरल है, प्रोसीजर जो है वो आपने इस तरह का रखा हुआ है कंजर्वेटिव। ये आज मैं आपको एक मिसाल दूंगा कि ये जो खोसा साहब थे हमारे चीफ जस्टिस, उनकी अदालत में मैं मौजूद था। एक केस ऐसा केस था जिसमें फौजदारी केस था, ये जो कचहरी जो है रावलपिंडी की, इसमें दिन दिहाड़े एक शख्स ने अपने वालदा के पैरामोर या उसका जो खामद था दूसरा, उसको छुरियां मारकर उसने यानी कत्ल कर दिया सरेआम। और जब केस उनके पास आया तो उनके जुमले बड़े सुनने वाले थे, कहते हैं देखिए बात यह कि सबको पता है ये दिन दिहाड़े का कत्ल है, लेकिन अब हम मजबूर हैं, हम कानून के जो ज़ाब्ता बना हुआ है जो यानी एविडेंस एक्ट है, भाई बात यह है कि सब्सटेंटिव जस्टिस आपने देना है, और सब्सटेंटिव जस्टिस के लिए आपको अगर ये प्रोसीजर, अब हमारा जो कानून है वो प्रोसीजर की भेंट चढ़ रहा है, यानी अदल बल्कि मैं कहूँगा सबसे बड़ी जो बुरी कैजुअलिटी है वो निज़ाम अदल है, और वो किस का शिकार है। अच्छा चौधरी साहब, टेक्निकलिटीज का सुलझाने में जरा मेरी मदद इकबाल ने तो कह दिया था कि अल्फाज के पेचों में जी आप कंप्लीट करें। ठीक,
جی جی آپ کمپلیٹ کریں. جی ایک سن لیں کہ الفاظ کے پیچوں میں الجھے نہیں داغا، غواص کو مطلب ہے صدف سے کہ گہر سے. آپ کو نتیجے تک پہنچنا ہے. اگر آپ کے عمل کی وجہ سے سوسائٹی کے اندر انصاف نہیں ہو رہا، بیلنس نہیں آ رہا، تو آپ خدارا اس کو سمجھے. آپ کو اتنے اختیارات، آپ سو موٹو بھی اختیار رہے ہیں، تو وہاں کیوں آ کے آپ خاموش ہو جاتے ہیں کہ جی ہم مجبور ہیں؟ جب آپ نے سو موٹو میں آپ پاورز استعمال کرتے ہیں تو وہ ساری کی ساری ایسی پاورز ہیں جو جج میڈ پاورز ہیں، جج میڈ لا ہے. تو اسی طرح آپ مہربانی کے ایسے اچھا چودھری صاحب مجھے بتائیں، اچھا ایک گتھی کو سلجھانے کی ذرا کوشش کیجئے گا، میری رہنمائی کیجئے گا، دیکھنے والے ناظرین کی رہنمائی کیجئے گا کہ ہمارے ہاں شخصیات ہم اکثر دیکھتے ہیں، افسوس کے ساتھ میں کہوں گی، مجھے لٹرلی بڑا افسوس ہے کہ میرے ملک میں یہ ہوتا رہا اور ابھی بھی ہو رہا ہے، کوئی تبدیلی نظر نہیں آ رہی کہ ہمارے ہاں شخصیات اداروں سے زیادہ اہم ہوتی ہیں. یعنی جتنی بڑی شخصیت ہوتی ہے وہ ادارے پر ایک قسم کی سمجھ لیں بھاری ہوتی ہے، جو کہ بہت افسوسناک بات ہے. اور اداروں میں بیٹھے لوگ یہ بات مانتے ہیں کہ ہاں مطلب کہیں نہ کہیں مان جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے آف دی ریکارڈ یا آن دی ریکارڈ، میں کیا بولوں، میں کچھ کسی کا نام نہیں لینا چاہتی. اب جس طرح فار ایگزامپل ایک تازہ ایگزامپل آپ کے سامنے، تو کل بھی میں نے پروگرام کیا تھا. ہم پروگرامز کرتے ہیں، ہم لوگوں کو حقائق سے آگاہ کرتے ہیں. یہ جو میر شکیل الرحمان صاحب ہیں، نیب کا معاملہ، مجھے بتا دیں کہ نیب ان کی فیملی کو شامل تفتیش نہیں کرتا، ان کے بچوں کے نام ECL میں نہیں ڈالے جاتے، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ادارے سے بڑا ہے میر شکیل الرحمان؟ اور اس طرح کے بے شمار کیسز ہیں، آپ کو پتہ ہے. میں آپ کو ایک بہت سارے لوگ بڑے ہیں، بہت سارے لوگ بڑے ہیں ان اداروں سے، اور آپ نے دیکھا کہ ان کی بڑائی جو ہے، طاقت جو ہے ان کی آپ کو نظر آ رہی ہے ہر جگہ. یعنی آپ دنیا میں مجھے یہ بتا دیں، پاکستان کے اندر یعنی جو کسی شخص کو باہر جانے کا حق جس کے خلاف جو سزا یافتہ ہو، کوئی شخص نے کبھی دیکھا ہے؟ وہ گیا، پورا نظام اس کے حق میں استعمال ہوا، میاں نواز شریف صاحب، اور نظام بھی موجود ہے، عدل بھی چل رہا ہے، اور وہ شخص وہاں بیٹھا مذاق بھی اڑا رہا ہے آپ کا. اور اسی طرح نہیں آپ دیکھیں نا، اس کے علاوہ آپ دیکھیں، یعنی میں آج کروں گا کہ ہائی کورٹ کہتی ہے کہ جناب کیا آپ ہمیں گارنٹی دیں کہ یہ شخص فلاں دن تک زندہ رہے گا؟ یار آپ کے سامنے روز کیسز آتے ہیں، اتنی بے بسی لوگوں کی ہے کہ ان کے کیسز سنے نہیں جاتے، اور آپ ان سے پوچھتے ہیں کہ جناب. اچھا چودھری صاحب میرے پاس آخری منٹ ہے، میرے پروڈیوسر نے مجھے بولا کہ آخری منٹ ہے، تو میں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک آخری سوال آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اب اس سسٹم کو ظاہری باتیں چینج کرنا ہے. عمران خان صاحب 22 سال سٹرگل کر کے نعرہ لگا کے کہ ہم تبدیلی لے کر آئیں گے، تبدیلی لے کر آئیں گے، تو اگر ایسے ہی چلتا رہے گا تو پھر تبدیلی تو نہ آئی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسا کیا ہونا چاہیے کہ اس چیز میں تبدیلی آئے، یا پھر ہم کہہ دیں کہ افسوس کے ساتھ کہ اب ایسے ہی چلتا رہے گا؟ نہیں، یہ آپ کی بات میں آپ کو عرض کروں کہ ایسے ہی چلتا رہے گا. تبدیلی وغیرہ کی کوئی توقع کرنی بالکل عبث ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ حقائق اتنے تلخ ہیں کہ کوئی شخص صرف ہر بندہ کوشش کسی آرے کی ہے کہ یہ ہمارا عزت بھی رہ جائے، بھرم بھی رہ جائے، وقت بھی گزر جائے. لیکن ٹو کال اے اسپیڈ اے اسپیڈ، یعنی ہر شخص اگر یہ طے کر لے، جو خاص طور پہ جو لوگ صاحب بصیرت ہیں، جن سے لوگ توقع کرتے ہیں کہ جناب ان کی آواز سنتے ہیں، کم کم ان میں دیانت آ جائے اور وہ ان حقائق کو سیدھا سیدھا بیان کرے. تو عمران خان صاحب کو بھی یہ کہا جائے کہ خان صاحب آپ میں ہمیں وہ صلاحیت نظر نہیں آ رہی، آپ نے کہا تھا، تو کہاں ہے وہ صلاحیت؟ وہ صلاحیت لوگ سارے اٹھیں گے، یہ بات کریں گے کہ جناب ہمیں آپ اپنا انپٹ دیں جس سے آپ پاکستان کے اندر واقعی نظام عدل جو ہے وہ درست ہوتا ہوا نظر آئے. مجھے یہ بات ہے کہ اسلام آباد کے اندر آپ موجود ہیں، اسلام آباد کی کورٹس کو دیکھ لیں. کی کوئی امید نظر نہیں آتی. چودھری صاحب آپ نے حقائق پہ اپنی بات کی ہے، مجھے تو لگتا ہے کہ پتہ نہیں وہ دن اب دور نہیں کہ پر آ جائے گی اور عوام اس پورے سسٹم سے، اس طرح کے تمام سیاستدانوں سے باتیں کرتے، دعوے کرتے، باتیں کرتے، لیکن کھوکھلے وعدے، بالکل ایسی باتیں جو کبھی بھی پوری ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی ہیں. مجھے لگتا ہے کہ وقت دور نہیں کہ پوری عوام سڑکوں پر آ جائے گی اور عوام ایسے سسٹم سے کہہ دے گی، عوام ایسے حکمرانوں سے کہہ دے گی کہ بس بہت ہو گیا، ایسے نہیں چلے گا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.